अस्सलाम वालेकुम मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों। जिस तरह का ट्रायल इमरान खान के साथ किया जा रहा है, शहबाज शरीफ जो कि करप्ट तरीन सियासतदान था, उस पर 2 साल तक फर्द जुर्म नहीं लग सकी, मगर इमरान खान पर फर्द जुर्म लगाने के लिए दिलावर जेल में बैठा हुआ है, जिससे इस शख्स की बदनीति ज़ाहिर होती है। इसका क्या काम है जेल में जाकर फर्द जुर्म लगाना? क्या कोई फौजी अदालत इस तमाम मामले के पीछे है? फौज को जो है वो समझ नहीं आ रही कि इमरान खान ने जो शऊर पाकिस्तान की आवाम के जहन में डाल दिया है, असल में शऊर एक ऐसा जिन है या कीड़ा है जो बाहर आ जाए तो इसे बोतल में बंद नहीं किया जा सकता, भले अब सारी मुखालिफ आवाज़ें जो है वो बंद कर दे। ये मुस्तकबिल में इमरान खान को भी परेशानी देगी। अगर वो कोई गलत काम करेंगे, अगर मुल्क के मुस्तकबिल में कुछ फैसले सही नहीं करेंगे, तो अवाम जो है वो उनके खिलाफ भी हो सकती है। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि इस टाइम पर पाकिस्तान में गलीज़ तरीन फैसले जो हैं वो जजिस से करवाए जा रहे हैं। हुमायूं दिलावर अपना तारीखी और जहन से साफ फैसला जो कि उसको लिख कर दिया गया है ताकि इमरान खान की सियासत ख़त्म हो जाए। अक्लमंदों के लिए इशारा काफ़ी है कि ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा। इसीलिए तो इनका प्लान है कि इमरान खान को जेल में डालकर नवाज शरीफ को लंदन से वापस लाकर चौथी दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बनाएंगे। लेकिन इंशाल्लाह पाकिस्तानी अवाम जो है इनके इस प्लान को हर कीमत पर जो है वो फ्लॉप करेगी। अब जो है वो डंडे सोटे से आइन और कानून की धज्जियां बखेर कर जमहूरियत को दफन करके कब्जा ग्रुप जो है वो टाइप निगरान वज़ीर-ए-आज़म के लिए नया ट्रेंड चला रहे हैं। सारी बदमाशी का नतीजा यही है कि इलेक्शन के ज़रिए एक जाली जमहूरी निज़ाम मुसल्लत करना नामुमकिन हो गया है। इमरान खान पाकिस्तानी सियासत का पिलर है और जमहूरियत जो है वो अब इमरान खान के खिलाफ नहीं चल सकती। और दूसरी तरफ इमरान खान को डराने धमकाने का सिलसिला तेज़ी से जारी है। तो शाहनान ट्रायल में जज सज़ा सुनाने के लिए बेचैन और बेताब है। इसकी सज़ा पर अमल दरामद कराने के लिए इमरान खान को इस्लामाबाद बुलाकर गिरफ्तार करने की साजिश मुकम्मल तैयार है। इस्लामाबाद पुलिस ने इमरान खान 9 मई के झूठे मुकदमे में शामिल तफ्तीश होने के लिए नोटिस जारी कर दिए, ताकि जैसे ही इमरान खान आए पुलिस हेडक्वार्टर पहुँचें, हुमायूं दिलावर सज़ा सुनाए और इमरान खान को उधर से ही गिरफ्तार कर लिया जाए। जुमा हफ्ता और इतवार इमरान खान को गिरफ्तार करने की मुकम्मल तैयारी हो रही है। सब नज़रें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक पर लगी हैं कि इसने क्या फ़ैसला देना है। उसी के मुताबिक जो है वो प्लानिंग होगी। सुप्रीम कोर्ट तब फैसला देगी जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज कोई फ़ैसला देंगे। असल में रात की तारीकी में बारीक वारदात डालने का तरीका जो है वो इनका बहुत ज़्यादा पुराना है। इस्लामाबाद पुलिस ने भी इमरान खान को काफ़ी केसेस में शामिल तफ्तीश के लिए बुलाया है। इमरान खान सुप्रीम कोर्ट जो है वो किसी भी वक्त को ज़ाया किए बगैर पहुंचने की कोशिश करेंगे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट चीफ जस्टिस जज दिलावर को मुकम्मल ग्राउंड फ्राहम करने की कोशिश भी कर सकते हैं, ताकि ये जो है बैठकर जल्दी जल्दी फैसला सुनाएं। जज आमिर फ़ारूक ने जो है वो आखिरी कार्ड भी खेल दिया। कल सुप्रीम कोर्ट से फैसले को ताहीर करने की नई वारदात तैयार कर ली गई है। ज़्यादा से ज़्यादा कल इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से सेशन अदालत जज दिलावर के फैसले के खिलाफ रिलीफ तो मिल जाएगा और गवाहान को पेश करने की इजाज़त भी मिल जाएगी। तो आपको क्या लगता है कि इमरान खान के मिलिट्री सेक्रेटरी जो हैं वो आकर इमरान खान के हक़ में बयान देंगे? तो आने वाली खबरों के मुताबिक जो है वो यही खबरें गर्दिश कर रही हैं कि उसको जो है पूरी तरह डराया और धमकाया गया है और यहाँ तक गया है कि तुमने इस केस में पेश ही नहीं होना। एतजाज़ अहसन जो हैं वो हमेशा से ही कुछ ना कुछ ऐसा कहते रहते हैं जिससे लोगों को अभी तो समझ नहीं आती, लेकिन काफ़ी दिनों बाद उनकी बात सच निकलती है। उनका कहना था कि फ़ौज को समझ आ चुकी है कि पाकिस्तान के मसाइल को हल करने के लिए एक ही बंदा है और उसका नाम है इमरान खान, लेकिन ये बात हाफिज़ जो है वो नहीं मान रहा।
انہوں نے کہا کہ جس بات کا جواز پیدا نہیں ہوتا اس کے جواز کو پیدا کرنے کی حافظ کوشش کر رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ہماری عقل سے پیدل چیف الیکشن کمیشن نے فوج کو ہی اس تمام بھور میں پوری طرح پھنسا دیا ہے، جس سے فوج کا نکلنا مشکل ہو چکا ہے۔ وزیر اعظم کٹ پتلی بن چکا ہے فوج کے ہاتھوں میں، اور فوج کی انگلیوں پر پتلی کی طرح ناچ رہا ہے، اور اب وہ شکنجے میں بھی آگے ہیں۔ اگر پرانی مردم شماری پر الیکشن کروائے تو پھر بھی کروانے پڑیں گے، نئی مردم شماری ہو بھی جائے تو آئین میں ترمیم ضروری ہے، جو ہو نہیں سکتی۔ ساری گلیاں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ بند ہوتی جا رہی ہیں، اور فوج عمران خان کی مقبولیت میں کمی نہیں کر سکی۔ سارے جتن کر لیے، 9 مئی ٹی وی پر ترانے، فوجی مشقیں اور پھر زراعت کا نیا شوشہ، سب ڈرامے فیل ہو چکے ہیں۔ اب تو شاہانہ رہ گیا ہے، وہ بھی اپنی موت آپ مر جائے گا۔ انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ عمران خان کے ہاتھوں ہی ترقی کی منازل طے کرے گا۔ جسٹس عامر فاروق نے تو عمران خان کی گرفتاری کو بھی قانونی قرار دیا تھا، تو پھر چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے اس گرفتاری کو غیر قانونی قرار دیا، جو کہ بچے کو معلوم تھا کہ وہ گرفتاری واقعہ ہی غیر قانونی تھی۔ تو پھر اللہ کے حکم سے کل کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ میرے حال میں عقل مندوں کے لیے اشارہ جو ہے وہ کافی ہے۔ اصل میں عمران خان کے کاغذات نامزدگی میں کوئی مسئلہ نہیں ہے جو کہ عدالت نے بنایا ہوا ہے۔ ان کو سالانہ گوشواروں پر نااہل کر رہے ہیں، جو پاکستان کی تاریخ میں آج تک نہیں ہوا۔ پاکستان میں آج تک کوئی ایسا وزیر اعظم نہیں آیا جس سے پوچھا جائے کہ اپنے موضع بھی ڈکلیئر کرو۔ یہ تو عمران خان کو پھنسانا ہے، اسی لیے سارے ہتھ کنڈے جو ہیں وہ استعمال کیے جا رہے ہیں۔ عمران خان کا قصور صرف یہ ہے کہ اس نے تحفے بیچ کر اس پر ٹیکس جمع کروایا اور 5% کے حساب سے نیا قانون لاگو کیا کہ اگر ان لوگوں کو خریدنے والے استعداد رکھتے ہیں تو پاکستان کے ٹیکس جو ہے وہ بھی جمع کروائیں۔ ان کے پیٹ میں اسی لیے مروڑ اٹھ رہے ہیں۔ باقیوں نے تو جو تحائف لیے تھے وہ بیچ کر نہ تو ٹیکس دیا اور نہ ہی اس چیز پر ان کو سزا ملی، تو عمران خان کو کس چیز کی سزا مل رہی ہے؟ عمران خان پوری طرح پاکستانی عوام کو شعور دے چکے ہیں کہ جو نازی جرمنی اور اسٹالن کے سوویت یونین میں بننے والے قوانین جو ہیں وہ بھی اقوام کو غلام بنانے کے لیے بنائے گئے تھے۔ یہ تو ہٹلر اور اسٹالن کی ظالمانہ حکومتوں کے ساتھ بھی ان کا موازنہ جو ہے اس سے آگے بڑھ چکے ہیں۔ عمران خان نے طاقت کا مرکز جو ہے وہ اس ٹائم پر تبدیل کر کے پاکستانی عوام کے ہاتھ میں طاقت دے دی ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کی بجائے عوام کو طاقت کا مرکز بنا دیا گیا ہے۔ مخالف سیاستدان الیکشن سے اسی لیے خوفزدہ ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ اپنی تمام طاقت کے باوجود الیکشن نہیں چاہتی۔ نواز شریف جو ہیں انہوں نے پاکستان آنے میں دیر کر دی۔ مقبولیت جو ہے وہ بھی 10 سے کم ہو کر 0 پر پہنچ چکی ہے۔ مسلم لیگ نون نے معیشت کا انجن جس طرح بٹھا دیا ہے، اگر وہ اب آ بھی جاتے ہیں تو وہ اس چیز کو کنٹرول نہیں کر پائیں گے، اور حافظ صاحب اسی بات کو لے کر پریشان ہیں کہ اب ہم کریں تو کیا کریں۔ آج عمران خان جو ہیں انہوں نے BBC کو ایک نیا مشورہ دے دیا۔ عمران خان نے ہارٹ ٹاک کو انٹرویو دیا اور سوالوں کی بوچھاڑ کے ایسے حاضر دماغی سے جواب دیے کہ اینکر جو ہے وہ اپنا منہ تکتا رہ گیا۔ وہ سوال بھیجنے والوں کو کوستا رہا ہوگا کہ وہ عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے۔ کاش اس کی جگہ نواز شریف، شہباز شریف یا جنرل عاصم منیر ہوتے تو پھر دیکھتے کہ یہ کس طرح ان کا سامنا کرتے، ان کے خلاف اصلی سوالوں کے جواب دیتے۔ ان لوگوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے، لیکن ان کو سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ یہ تنگ گلی میں